बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा सोशल वर्क पेपर 1 का लेक्चर 7 है। सोशल इंस्टीट्यूशंस जो हमने स्टडी किए थे उसकी इलैबोरेशन। फर्स्ट वन इज़ फैमिली। फैमिली जो है वो यूनिवर्सल सोशल इंस्टीट्यूशन है और दुनिया में जितने भी ममालिक और जितने भी सोसाइटीज़ पाई जाती हैं, फैमिली जो है वो सब में एज़ अ सोशल इंस्टीट्यूशन पाई जाती है। इससे मुराद करीबी और खूनी रिश्तेदारों का ऐसा ग्रुप या ऐसा ग्रोह है जो इकट्ठे रहते हैं और उनके अरकान की जो लैंग्वेज होती है, उनका जो रिलीजन होता है, उनका जो कल्चर होता है वो सिमिलर होता है। बर्गस और लॉक ने इसकी डेफिनेशन कुछ इस तरह की है कि फैमिली ऐसे अफराद का ग्रोह है जो कि शादी, खून या फिर एडॉप्शन के रिश्ते में मुंसलिक होने की बिना पर एक कुंबे की सूरत इख्तियार करते हैं, एक यूनिट की सूरत इख्तियार करते हैं और शौहर और बीवी, माँ और बाप, बेटा और बेटी, भाई और बहन की हैसियत में एक-दूसरे के साथ रिलेशन में होते हैं और एक कॉमन जो कल्चर है उसकी बुनियाद रखते हैं। सिमिलरली एक और डेफिनिशन है द बायोलॉजिकल सोशल यूनिट कंपोज्ड ऑफ हस्बैंड, वाइफ एंड चिल्ड्रन। यानी ऐसा बायोलॉजिकल सोशल यूनिट जिसमें हस्बैंड, वाइफ और बच्चे हों, उसको फैमिली कहा कहते हैं। फैमिली के फंक्शंस देख लेते हैं। फर्स्ट वन इज़ प्रोक्रिएशन एंड रियरिंग ऑफ चिल्ड्रन। ये फैमिली का बेसिक जो है फंक्शन है, यानी बच्चे पैदा करना और उनकी बेहतरीन परवरिश करना। सेकंड वन इज़ प्रोविज़न ऑफ होम। फैमिली घर मुहैया करती है अपने बच्चों को, चारदीवारी मुहैया करती है। अब मोस्टली इस तरह होता है कि जिन लोगों के पास प्रॉपरली 2 वक़्त का खाना भी मुयस्सर नहीं होता, वो भी किसी न किसी तरह अपने बच्चों को छत दे रहे होते हैं। और इसके अलावा घर में ही बच्चों की प्रॉपर नरिशमेंट होती है, प्रॉपर डेवलपमेंट होती है। घर में ही जो बच्चा है वो अपने पेरेंट्स की और फैमिली मेंबर की स्ट्रिक्ट विजिलेंस में उसकी परवरिश हो रही होती है। थर्ड वन इज़ सोशलाइज़ेशन। फैमिली जो है वो बच्चों की हेल्प करती है कि वो वेल इंटीग्रेटेड हों। फैमिली सोशलाइज़ेशन जो होती है वो थ्रू आउट द लाइफ चलती रहती है। जो एडल्ट्स होते हैं उनकी शादी होती है, उनके जो पेरेंट्स होते हैं या फिर जब वो खुद पेरेंट्स होते हैं, पेरेंट्स अपने बच्चों से सीख रहे होते हैं, बच्चे जो होते हैं वो अपने पेरेंट्स से कुछ ना कुछ सीख रहे होते हैं। इस तरह ये थ्रू आउट द लाइफ सोशलाइज़ेशन जो है, फैमिली सोशलाइज़ेशन ये चलती ही रहती है। फोर्थ वन इज़ सोशल प्लेसमेंट। फैमिली जो है वो अपनी सोशल ऑर्गेनाइज़ेशन को मेंटेन रखती हैं। पेरेंट्स जो हैं वो अपनी सोशल आइडेंटिटी को पास ऑन करते हैं इन टर्म्स ऑफ रेस, इन टर्म्स ऑफ एथनिसिटी, इन टर्म्स ऑफ रिलीजन, इन टर्म्स ऑफ सोशल क्लास। यानी ये जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होता रहता है। नेक्स्ट इज़ इकोनॉमिक फंक्शंस। फैमिली का जो हेड है वो जो भी अर्न करता है वो उसको उसकी फैमिली कंज़्यूम करती है, यानी उसके पेरेंट्स, उसके बीवी-बच्चे उन पे वो खर्च करता है। नेक्स्ट इज़ रिलीजियस फंक्शन। जब भी एक बच्चा पैदा होता है तो उसके जो रिलीजन का तयन होता है वो उसके पेरेंट्स करते हैं। जिस तरह उसकी फैमिली करती है, जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान घराने में पैदा हुए हैं, तो हमारे पेरेंट्स मुसलमान हैं, तो हमें जो मिरास में ही कह लें कि हमें ये रिलीजन मिला कि हम मुसलमान हैं। इसी तरह जो क्रिश्चियन घरानों में पैदा होते हैं, डेफ़िनेटली उनके पेरेंट्स क्रिश्चियन होते हैं, तो वो भी क्रिश्चियन ही एज़ अ रिलीजन उसको एडॉप्ट करते हैं। उसके अलावा और भी जिस तरह हिंदू फैमिलीज़ हैं या और भी जो नॉन मुस्लिम फैमिलीज़ हैं, जिनके अपने-अपने रिलीजन्स होते हैं, वो अपनी फैमिली से ही एक्वायर करते हैं। नेक्स्ट इज़ एजुकेटिव फंक्शंस। माँ की गोद बच्चे की पहली दर्सगाह होती है, यानी कि जो फैमिली होती है, वो बच्चे की पहली दर्सगाह होती है। फैमिली से ही बच्चा जो है वो अपने मॉरल वैल्यूज़ सीखता है, अपने कल्चर के बारे में सीखता है। जब बच्चा साढ़े 3-4 साल का होता है, जो फैमिली होती है, पेरेंट्स होते हैं, वो अपने बच्चों को स्कूल में एडमिशन करवाते हैं। उनकी प्रॉपर एजुकेशन का बंदोबस्त करते हैं, उनको सारी एजुकेशनल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं। और उन्हें माशरे में अच्छी ज़िंदगी गुज़ारने के काबिल बनाते हैं। नेक्स्ट इज़ सोशल, कल्चरल एंड रिक्रिएशनल कल्चर।
होता क्या है कि द फैमिली दैट अ पर्सन इज born into decide his or her social status and functions। यानी जिस फैमिली में बच्चा पैदा होता है वो फैमिली उसका सोशल कल्चरल जो है सोशल स्टेटस जो है वो डिसाइड करती है। फैमिली डिसाइड करती है कि किन सोशल नॉर्म्स और किन मॉरल वैल्यूज़ को बच्चे ने फॉलो करना है और जो एंटी सोशल एक्टिविटीज़ होती हैं उनसे बच्चों को रोकते हैं। नेक्स्ट इज़ मटेरियल एंड इमोशनल सिक्योरिटी। मोस्टली फैमिली को कहा जाता है हेवन इन अ हार्टलेस वर्ल्ड। यानी फैमिली जो है वो हमें फिजिकल सपोर्ट, फिजिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, इमोशनल सपोर्ट प्रोवाइड करती है, फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करती है। जब भी इंसान किसी मुसीबत में होता है, किसी गम में होता है, किसी तकलीफ में होता है, तो फैमिली की ही सपोर्ट होती है, इमोशनल सपोर्ट होती है, उनकी फाइनेंशियल सपोर्ट होती है, जिसकी बिना पर इंसान जो है इन मसाइब से निकल आता है। नेक्स्ट इज़ मैरिज। जब बच्चे जवान होते हैं तो पेरेंट्स जो हैं वो उनकी शादी करते हैं और अपने फ़राइज़ जो हैं वो अदा करते हैं। नेक्स्ट इज़ पॉलिटिकल यूनिटी। पॉलिटिकल यूनिटी जो है हमारे पाकिस्तानी सोसाइटी में और पाकिस्तानी कल्चर में देखें तो जो फैमिली का हेड होता है वो ही डिसाइड करता है। जब भी फॉर एग्जांपल इलेक्शन होते हैं तो फैमिली का हेड डिसाइड कर रहा होता है कि हमने किस पार्टी को वोट करना है और किसको रिप्रेजेंट हमने करना है। ये फैमिली का हेड जो है वो डिसाइड कर रहा होता है, तो फिर उसी के अंडर सारी फैमिली जो है उस पर्टिकुलर पार्टी या पर्टिकुलर जो कैंडिडेट होता है उसको वोट कास्ट करते हैं। सेकंड वन इज़ रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस। जो मज़हब है या फिर जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है, ये भी एक यूनिवर्सल सोशल ऑर्गेनाइज़ेशन है या फिर यूनिवर्सल सोशल इंस्टीट्यूशन है। दुनिया में जितनी भी कौमें हैं, जितनी भी नेशंस हैं, वो किसी न किसी मज़हब की पैरोकार हैं। प्रोफ़ेसर डॉक्टर सी.ए. कादिर ये अपनी बुक में रिलीजियस इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन करते हुए कहते हैं कि जो रिलीजन होता है वो बिलीफ्स का और जो रिचुअल्स होते हैं, रसूमात होती हैं, उनका एक ऐसी कलेक्शन है जिसमें इल्म की निस्बत ईमान का दखल ज़्यादा है। एडवर्ड स्पेंसर कहते हैं कि जो रिलीजन होता है वो इंसान की कॉम्प्लिकेटेड और पुरखतर ज़िंदगी में स्पिरिचुअल पीस और मेंटल पीस की एक कभी ना ख़त्म होने वाली कोशिश का नाम है। मोहम्मद इकबाल चौधरी ये रिलीजियस इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन करते हुए कहते हैं कि जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है ये बिलीफ्स का यानी कि अकायद और दस्तूरों का एक ऐसा सिस्टम है जो ऐसे इंसानी वाकयात पर असरअंदाज होता है कि जिनकी एक्सप्लेनेशन इंसान के बस में नहीं है, इंसान उसकी एक्सप्लेनेशन करने से आजिज है। अब देख लेते हैं फंक्शंस ऑफ रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस। फर्स्ट वन इज रिलीजन एज एन इंटेग्रेटिव फोर्स। रिलीजन जो है वो सोशल सॉलिडेरिटी और यूनिटी का बायस बनता है। रिलीजन से सोशल कोहेजन डेवलप होती है। अब इसकी एग्जांपल देखें कि जब भी हम मुसलमान मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए इकट्ठे होते हैं, तो रंग, नस्ल इन सब चीज़ों से बालातर होके वहाँ पे नमाज पढ़ी जाती है। जिस तरह कहा गया है एक ही सफ में खड़े हो गए महमूदो अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। हज पे जाते हैं तो लाखों लोग पूरी दुनिया से इकट्ठे होते हैं वहां पे। तो ये एक एग्जाम्पल है इंटेग्रेटिव फोर्स की कि रिलीजन किस तरह इंटेग्रेटिव फोर्स है। नेक्स्ट इज क्रिएटिंग अ मॉरल कम्युनिटी। रिलीजन एक मॉरल कम्युनिटी को क्रिएट करता है। कैसे कि रिलीजन ऐसा सिस्टम ऑफ बिलीफ प्रोवाइड करता है जिसको लोग फॉलो करते हैं तो वो उन एक जगह पे रहने वाले लोगों की या फिर उस रिलीजन को फॉलो करने वाले लोगों की कॉमन आइडेंटिटी बन जाती है, कॉमन आइडियोलॉजी बन जाती है। और जो वो मॉरल कम्युनिटी बनती है उसके मेंबर्स जो हैं वो कॉमन लाइफ को शेयर कर रहे होते हैं। Religion also provides sacred sanction for the social order for its basic values and meaning. Next is religion as a social control. Social control
اس طرح کے ریلیجن جو ہے وہ اپنے ماننے والوں کا جو ان کا کنڈکٹ ہے اس کو انفلوئنس کر رہا ہوتا ہے، وہ سرٹن رولز اینڈ ریگولیشنز جو ہے وہ ریلیجن نے پرووائڈ کیے ہوتے ہیں، سینکشنز ہوتی ہیں. فار ایگزامپل جو مسلمان ہیں وہ جو پورک ہے یا پھر جو سور ہوتا ہے اس کا گوشت جو ہے مسلمان نہیں کھاتے. کہ ہمارے مذہب میں اسلام میں یہ منع ہے. اسی طرح اگر ہندوؤں کی بات کریں تو وہ گائے کا گوشت نہیں کھاتے کیونکہ وہ گائے کو اپنی ماں سمجھتے ہیں. اسی طرح ڈفرینٹ ریلیجنز میں ان کا اپنا اپنا سیٹ آف رولز اینڈ ریگولیشن، سیٹ آف بیلیفس ہوتے ہیں جن کو وہ اپنی سوشل لائف میں، اپنی پریکٹیکل لائف میں، اپنی پرسنل لائف میں فالو کر رہے ہوتے ہیں. نیکسٹ از پرووائڈز رائٹس آف پیسج. سیریمنیز اور ریچولز جو ہوتے ہیں ان کو پرفارم کرنے کے لیے جو ریلیجن ہوتا ہے وہ اس نے کچھ طریقے بتائے ہوتے ہیں. یعنی مثال کے طور پہ کسی کی پیدائش پر کیا کرنا چاہیے، یا شادی کے موقع پر کن کن رسومات کا ادا کرنا ضروری ہے، یا کسی کی ڈیتھ پہ، یا پھر دوسرے جو مومنٹس ایونٹس ہوتے ہیں ان پہ کیا کرنا چاہیے. فار ایگزامپل ہم مسلمان جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہم اس کے کان میں اذان دیتے ہیں. اسی طرح جو شادی ہے اس میں نکاح بہت ضروری ہے، نکاح کے بغیر جو شادی ہے وہ نہیں ہوتی. اور جب کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو نماز جنازہ بہت ضروری ہوتی ہے. یہ چیزیں ہمیں یہ جو رائٹس ہیں یہ ہمیں ریلیجن نے پرووائڈ کیے ہیں. نیکسٹ ون از ایموشنل سپورٹ. جب ہم پریشان ہوتے ہیں یا جب ہمیں کوئی پریشانی آتی ہے تو ریلیجن ہمیں ایموشنل سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے. ہر ایک کا اپنا ریلیجن ہے، ہر ایک اس کے اکارڈنگلی اپنے ریلیجن سے مورل اور ایموشنل سپورٹ لیتا ہے. جس طرح ہم مسلمانوں کے لیے یہی بہت ہے کہ مایوسی گناہ ہے. ہم اپنی زندگی میں آئے ہوئے ہر مشکل، ہر پریشانی کو اللہ تعالیٰ کی رضا سمجھ کے کہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کوئی خیر رکھی ہوگی، ہم صبر و شکر کر لیتے ہیں. نیکسٹ از ریلیجن سروز اے مینس ٹو پرووائڈ آنسرز ٹو الٹیمیٹ کوسچنز. انسان کے ذہن میں بہت سے سوالات آتے ہیں کہ یہ دنیا کس طرح وجود میں آئی، ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے، اس دنیا کا، اس جہان کا، اس کائنات کا خالق و مالک کون ہے، یا پھر ہم نے مرنے کے بعد کہاں جانا ہے، ہمارا کیا فیوچر ہے آفٹر ڈیتھ. ان سارے جو سوالات ہیں ان کا جواب مذہب ہی دیتا ہے. ہر مذہب کے ماننے والے اپنے مذہب کے حساب سے ان سوالات کے جوابات جو ہیں وہ حاصل کرتے ہیں. اسلام نے قرآن پاک میں ان تمام سوالات کے جوابات بہت ہی خوبصورت اور احسن انداز میں دیے ہیں. نیکسٹ از سورس آف آئیڈینٹی. ہر مذہب کے ماننے والوں کی اپنی آئیڈینٹی ہے. اگر کوئی کرسچن ہے تو اس کی یہ آئیڈینٹی ہے، اور اگر ہم اپنی بات کریں تو ہم نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہماری اپنی ایک آئیڈینٹی ہے. نیکسٹ از ایکٹس ایز اے سائیکو تھراپی. ریلیجن جو ہے وہ انسان کو یا پھر اپنے ماننے والوں کو سائیکولوجیکل سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے، ایک طرح کی سائیکو تھراپی پرووائڈ کرتا ہے. اس سے انسان کو ذہنی سکون ملتا ہے. اینڈ دی لاسٹ ون از ایجنٹ آف سوشل چینج. سب کانٹیننٹ میں عرب مسلمز کی آمد سے پہلے ذات پات کا نظام تھا. اونچی ذات والے جو نیچی ذات والے تھے ان کو بہت برا کنسیڈر کرتے تھے. لیکن جیسے ہی مسلم تاجر جو ہیں وہ برِ صغیر میں آئے، ان کا رویہ دیکھ کر جو لوگ ہیں وہ اسلام کی طرف راغب ہوئے کہ اسلام میں تو ایسا کوئی سسٹم نہیں، اسلام میں تو کوئی کاسٹ سسٹم نہیں، اسلام میں تو کسی عربی کو اجمی پر، کسی اجمی کو عربی پر، کسی کالے کو گورے پر، کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں سوائے تقویٰ کے. تو لوگ اسلام کی طرف راغب ہوئے اور اس طرح جو ہے سوشل چینج آیا. اس کے علاوہ اور بھی بہت سی ایگزامپلز ہیں جس میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو ریلیجیس انسٹیٹیوشنز ہیں وہ سوشل چینج کا باعث بنتے ہیں.
थर्ड वन इज़ पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस। पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो भी आलमगीर नौइयत और हैसियत रखते हैं। ये एक ऐसा जो बाइख्तियार तंज़ीम होती है जो कि पावर के ज़रिए अपने जो अफ़राद होते हैं उनको रूल्स एंड रेगुलेशंस का पाबंद बनाती है। इस मौसर ऑर्गेनाइज़ेशंस को पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन कहा जाता है। जबकि जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं वो रियासती कवानीन या फिर स्टेट लॉज़ कहलाते हैं। सोशियोलॉजिस्ट ये जो हैं हॉल, ओपेनहाइम और गार्डनर इन्होंने इसकी डेफिनेशन ये बताई है कि किसी भी रियासत के लिए उसकी टेरिटरी होना ज़रूरी है, उसकी पॉपुलेशन होना ज़रूरी है, उसकी गवर्नमेंट होना ज़रूरी है और फोर्थ इज़ सोवरेनिटी यानी उस पे कोई एक्सटर्नल प्रेशर ना हो, उसकी अपनी सोवरेनिटी हो। ये चीज़ें हों तो रियासत वजूद में आती है या फिर वो रियासत कहलाती है। अब इसके फंक्शंस देख लेते हैं। पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस के क्या फंक्शन हैं? मेंटेनेंस ऑफ पीस, प्राइमरी फंक्शंस में मेंटेनेंस ऑफ पीस सबसे पहले है कि पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का ये प्राइमरी रोल है कि वो अपनी स्टेट में अमन को कायम करें। ऐसे कवानीन मुरतब करें कि इंतशार, बदअमनी, लाक़ानूनियत, अफ़रा-तफ़री और जो सोशल इविल्स हैं या फिर सोशल डिज़ीज़ेज़ हैं, उनका सद्देबाब हो सके। सेकंड वन इज़ डिफेंस ऑफ द स्टेट यानी मुल्की दिफ़ा। रियासत जो है या स्टेट जो है, अपनी इंटेग्रिटी और अपनी सलामती के लिए अपनी जो बाउंड्रीज़ हैं, उसके डिफेंस का या उसके दिफ़ा का फ़रीज़ा भी सरअंजाम देती है। इस मकसद के लिए प्रॉपर ट्रेन्ड आर्मी, नेवी और एयर फ़ोर्स होती है जो कि जदीद तरीन असलहा से लैस होती है। थर्ड वन इज़ प्रोविज़न ऑफ जस्टिस। स्टेट जो है वो अपने सिटीज़न्स के राइट्स का तहफ़्फ़ुज़ करती है, उनको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करती है। इस मकसद के लिए जो अदल-ओ-इंसाफ़ की फ़राहमी है उसको आसान, बरवक़्त, सस्ता और गैर जानिबदार यानी अनबायस्ड बनाने के लिए मौसर और इंडिपेंडेंट जो जुडिशरी है उसको कायम करती है ताकि मुल्क में कानून की हुक्मरानी हो और जो जुडिशरी है वो बगैर किसी प्रेशर के, बगैर किसी इंटरफेरेंस के तमाम सिटीज़न्स को इक्वली तौर पर जो है इंसाफ़ जो है वो मुहैया करे। किसी भी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन की या स्टेट की जो कारकर्दगी होती है, वो डायरेक्ट डिपेंडेंट होती है उसकी इंडिपेंडेंट जुडिशरी के। जितना रियासत में किसी भी रियासत में इंसाफ़ आम होगा, उतना ही जो मुआशरे के अफ़राद हैं, उनकी जो कारकर्दगी होती है, उसका मयार भी आला और बेहतर होगा। फोर्थ वन इज़ फ़ॉरेन रिलेशंस यानी कि ख़ारजा ताल्लुकात, बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात। ये जो मौजूदा दौर है इसमें जो फ़ॉरेन रिलेशंस हैं उसको बेहतर बनाना भी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस के इम्पोर्टेंट और कंपल्सरी फ़राइज़ में से एक है। इक़्तिसादी तौर पर भी मज़बूत और तरक्की याफ़्ता बनने के लिए अब जिस तरह का दौर चल रहा है, रियासत के लिए कि ज़रूरी है कि वो दूसरे जो ममालिक हैं उनके साथ अपने रिलेशंस को फ्रेंडली बनाएँ। क्योंकि मौजूदा दौर में अब अकेली स्टेट जो है वो अपनी तमाम ज़रूरियात तनहा पूरी नहीं कर सकती। इसे अपनी तरक्की के लिए दूसरे जो कंट्रीज़ हैं, अपनी डेवलपमेंट के लिए दूसरी कंट्रीज़ से हेल्प लेनी पड़ती है। तो वो चाहे पॉलिटिकली हो या सकाफ़ती मुआहदे हों या फिर ट्रेड हो। इसीलिए हर स्टेट का ये फ़र्ज़ है कि वो अपनी जो कौमी मफ़ाद में, अपने नेशनल इंटरेस्ट में अपनी जो फ़ॉरेन पॉलिसी है उनको बनाएँ ताकि दूसरे ममालिक से ताउन और राब्ते जो हैं वो कायम हों और मुल्की तरक्की की राहें जो हैं वो हमवार हों। सेकेंडरी फंक्शंस में एजुकेशन आती है। रियासत का ये फ़र्ज़ है, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन का ये ज़िम्मेदारी है कि वो अवाम की तालीम और तरबियत का यकसां बंदोबस्त करें, उनको सहूलतें फ़राहम की जाएँ। जिस तरह हमारे कंट्री में, हमारे मुल्क में नर्सरी से लेके इंटरमीडिएट तक जो तालीम है वो फ्री है। नेक्स्ट इज़ हेल्थ एंड क्लीनलीनेस। अवाम के लिए बेहतर इलाज और सफाई की सहूलतें जो है वो मुहैया करना भी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, हुकूमत के फ़राइज़ में शामिल है।
ملک میں ہاسپٹل، ڈسپینسریز اور ہیلتھ یونٹ کا جو قیام ہے اس کو یقینی بنانا، اس کے علاوہ جو ڈاکٹرز، نرسز اور دوسرا جو میڈیکل اسسٹنٹس ہوتے ہیں ان کی بہتر تعلیم و تربیت، ان کی جو ٹریننگ ہے پراپر ٹریننگ کا انتظام کرنا بھی حکومت کی ذمہ داری میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ صفائی اور جو صاف پانی کا انتظام ہوتا ہے یہ بھی ریاست کے فرائض میں شامل ہے۔ نیکسٹ از ڈیولپمنٹ آف انڈسٹریل ٹریڈ اینڈ ایگریکلچرل ڈپارٹمنٹ۔ کوئی بھی اسٹیٹ اگر یہ چاہتی ہے کہ اس کا ملک ترقی کرے تو پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز کو چاہیے کہ یہ اپنے انڈسٹریز، اپنے ٹریڈ اور اب جو اپنے ایگریکلچرل ڈپارٹمنٹس ہیں ان پہ فوکس کرے، یعنی بجلی اور پانی وغیرہ کی سہولتیں، اس کے علاوہ جو سرمایہ کاری ہے اس کو فروغ دے ملک میں۔ اس کے علاوہ جو پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ امپورٹ اور ایکسپورٹ کا جو نظام ہے اس کو وضع کرتی ہیں۔ نیکسٹ از فیسلٹیز، یعنی کہ جو پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ اپنے عوام کو بیسک فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں، جس میں پانی آتا ہے، بجلی، گیس، ٹیلی فون وغیرہ، پارکس ہیں، لائبریریز ہیں، تاکہ عوام کا جو معیار زندگی ہے وہ کچھ بہتر ہو سکے۔ نیکسٹ از ٹرانسپورٹیشن۔ اب ٹرانسپورٹیشن میں جو پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ہیں یا حکومت جو ہے وہ عوام کو کس طرح سہولتیں فراہم کرتی ہے، وہ ریلوے کے تھرو، وہ بسز کے تھرو، اس کے علاوہ ایئر ویز کے تھرو، بہترین سڑکوں کا قیام بھی اس میں شامل ہے۔ سوشل سیف گارڈ اینڈ جسٹس۔ اسٹیٹ جو ہوتی ہے یا جو گورنمنٹ ہوتی ہے وہ اپنے تمام شہری جو ہوتے ہیں ان کی فلاح و بہبود کے لیے مختلف اقدامات کرتی ہے، جیسے ملک سے پاورٹی ختم کرنے کے لیے، اگنورنس ختم کرنے کے لیے، ان امپلائمنٹ ختم کرنے کے لیے سرٹن میئرز لیتی ہے۔ اس کے علاوہ جو گورنمنٹ کے ویلفیئر انسٹیٹیوشنز بنے ہوئے ہیں وہ معذور، بیمار اور لاوارث جو لوگ ہیں ان کی دیکھ بھال کا کام کرتی ہیں۔ لاسٹ ون از مورل اینڈ کلچرل ویلیوز۔ اسٹیٹ جو ہوتی ہے وہ یا پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز جو ہوتے ہیں وہ اپنے کلچر کا خاص خیال رکھتے ہیں، اپنے کلچر کو سیف گارڈ کرتے ہیں اور اس کو نیشنلی اور انٹرنیشنلی پروموٹ کرتے ہیں۔ فورتھ ون از اکنامک انسٹیٹیوشنز۔ اس کی محمد اقبال چودھری نے ڈیفینیشن اس طرح کی ہے کہ اکنامک انسٹیٹیوشنز جو ہیں یہ اشیاء اور خدمات کی پروڈکشن اور ڈویژن سے تعلق رکھنے والے معمولات کی ایسی کلیکشن ہوتی ہے اور ان کو ایسے اعمال اور ایسے خیالات سے سروکار ہوتا ہے جن کی جو جڑیں ہوتی ہیں وہ کمیونٹی کی عادات یعنی سوسائٹی کی عادات اور عوام کے جو رسم و رواج ہوتے ہیں ان میں ہوتی ہیں، ان میں گھری ہوئی ہوتی ہیں۔ پروفیسر جمیل احمد چودھری کہتے ہیں کہ اکنامک انسٹیٹیوشن سے مراد ایک ایسی معاشی تنظیم ہوتی ہے، ایک ایسی اکنامک آرگنائزیشن ہوتی ہے جس کے ذریعے کسی بھی ملک کے جو نیچرل آرٹیفیشل ریسورسز ہوتے ہیں، اس کے علاوہ جو اس کی مین پاور ہوتی ہے اس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے اشیاء اور جو خدمات ہیں وہ تیار کی جاتی ہیں ملک کی فلاح و بہبود کے لیے۔ شائپرڈ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو معاشی ادارہ ہے وہ ایسے معمولات کا ایک ایسا نظام ہے، ایسا سسٹم ہے جو کہ پروڈکشن اور اس کی ڈویژن، پروڈکشن آف تھنگز اور اس کی ڈویژن کے متعلق پراپر گائیڈنس پرووائڈ کرتا ہے۔ اس کے فنکشنز دیکھ لیتے ہیں۔ فرسٹ ون از ریگولیشن آف اکنامک ایکٹیویٹیز۔ جو ٹریڈیشنل ایگریرین سوسائٹیز تھیں ان میں یہ جو ایکٹیویٹیز تھیں بہت ہی سمپل ہوتی تھیں، لیکن انڈسٹریلائزیشن کے بعد انڈسٹریل سوسائٹیز میں یہ ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ چینج ہوئی ہیں۔ ان کو ریگولیٹ کرنے کے لیے پراپر آرگنائزیشن کی ضرورت تھی، پراپر آرگنائزیشن جو ہیں وہ اس کے لیے کام کرتی ہیں، جو کہ اشیاء کی جو پرائسز ہیں ان کو ڈٹرمن کرتی ہیں، اسٹیبلائز کرتی ہیں اور جو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ہے اس پہ نظر رکھتی ہیں۔ سیکنڈ ون از ٹریننگ فار اکنامک ایکٹیویٹیز۔ آرگنائزڈ اکنامک ایکٹیویٹیز کے لیے ضروری ہے کہ اس انسٹیٹیوشن میں یا اس ڈپارٹمنٹ میں اسکلڈ پرسنز ہوں، اور یہ انسٹیٹیوشن یہی کام کرتا ہے کہ لوگوں کو اسکل پرووائڈ کرتا ہے، لوگوں کی ٹریننگ کرتا ہے۔ نیکسٹ از فارمولیشن آف ریگولیشن آف اکنامک ایکسچینجز۔ اس انڈسٹریل اور بزنس ایرا میں جو بزنس ڈیلنگ ہے بہت ہی ٹچنگ میٹر ہوتا ہے۔
اس کے لیے پراپر یہ جو انسٹیٹیوشن ہوتا ہے یہ پراپر رولز اینڈ ریگولیشن سیٹ کرتا ہے تاکہ کسی بھی کمپلیکیشن کو اوائڈ کیا جا سکے، کسی بھی irregularity سے بچا جا سکے۔ فار ایگزامپل اس میں پراپرٹی ایکسچینج آتے ہیں، کسٹم لاز آتے ہیں اور دوسرے جو رولز اینڈ رجسٹریشن ہیں کمپنیز کی وہ آتی ہیں۔ نیکسٹ ون از مانیٹرنگ آف اکنامک ایکٹیویٹیز، یعنی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی پہ نظر رکھنا، اس کے علاوہ بیلنس، ہر چیز میں بیلنس کا قیام رکھنا۔ پاور اینڈ اتھارٹی، اب جس کے پاس دولت زیادہ ہے اس کے پاس پاور بھی آج کے دور کے حساب سے زیادہ سمجھی جاتی ہے، اس کے پاس اتھارٹی زیادہ سمجھی جاتی ہے۔ ان اداروں کا ایک کام یہ بھی ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں پر نظر رکھیں تاکہ اکامولیشن آف ویلتھ ایک جگہ پہ نہ ہو۔ انٹر ڈیپینڈنس آف ادر انسٹیٹیوشنز، کسی بھی اسٹیٹ میں جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ ایک دوسرے پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، اسی طرح یہ انسٹیٹیوشن بھی دوسرے انسٹیٹیوشنز پہ ڈیپینڈنٹ ہے۔ بغیر ورک فورس کے، بغیر لیبر فورس کے، بغیر ٹیکنیکل سٹاف کے جو کہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے آتا ہے، اس کے بغیر یہ ادارہ بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ نیڈ سیٹسفیکشن، ایسی پالیسیز بنائیں جس سے عوام جو ہے وہ بہتر زندگی گزار سکے، عوام کی رسائی ریسورسز تک بآسانی ہو سکے۔ امپلائمنٹ، ڈویژن آف لیبر، یہ انسٹیٹیوشن جو ہے وہ امپلائمنٹ کریٹ کرتا ہے، جاب کریٹ کرتا ہے۔ بہت سے بزنس ایسے ہیں جو اسی انسٹیٹیوشن کے انڈر ڈیولپڈ ہوئے ہیں۔ پروویژن آف فنڈز، یہ انسٹیٹیوشن دوسرے جو انسٹیٹیوشنز ہیں، پرائمری انسٹیٹیوشنز ہیں، ان کو فنڈز پرووائڈ کرتا ہے in the form of salary, in the form of other assistances. Last one is educational institution. ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن یا ایجوکیشن جو ہے وہ ایک ایسا عمل ہے جو انسانی زندگی کے جتنے بھی اسپیکٹس ہیں ان سب کی نشو نما کا احاطہ کرتا ہے۔ تعلیم جو ہے وہ انسانی شخصیت کی تکمیل کرتی ہے، معاشرتی فرائض جو ہیں ان سے آگاہ کرتی ہے اور ان فرائض کی ادائیگی کے لیے بہترین صلاحیت پیدا کرتی ہے، انسان کو اس قابل بناتی ہے کہ وہ اپنی آنے والی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے نبھا سکے۔ فارمل اور انفارمل ایجوکیشن کے ذریعے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ کسی بھی انسان کو اس معاشرے کا بہترین شہری بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ سوشل انسٹیٹیوشنز کا لیکچر یہیں تک تھا۔ If you like the video, please like, subscribe and share it with your friends. And please don't forget to comment. Thank you.